राजी आप ही रहना है, आपको रखना नहीं है राजी की चीजें। ये बड़ा बंदे में भाव है, ये बड़ा मुश्किल भाव है कि राजी वापस मुझे राजी रखा तो ना नहीं राजी रखते। राजी कौन रहेगा? आप रहोगे। मुझे चाहिए कि आप चेंज होने वाले अमल पर भी राजी रहो कि अब ये बनाया अल्लाह ने, राजी थे आप, थोड़ा गरीब कर दिया तब भी राजी होगा। क्यों कर दिया? क्यों उसे निकाल दो। इसलिए राजी रहने का अमल आपका है। क्या है? आपका। और अंजाम जो है कब होगा? आज का अंजाम जो है ये निकलेगा जब जिंदगी अपनी फाइल जो है पेश कर देगी, उस वक्त नतीजा निकलेगा। ये वो नतीजा है जो शायद आन नजर आए, ये समझ आए। ये नतीजे आन निकलेंगे जब आपके अमाल की अजियत के इम्कानात एक अमल से खत्म हो जाएंगे। मुश्किल तो कहना नहीं है। हमारे अमाल हमारे लिए बहुत सारी अजियत लिखते रहते हैं, और लेकिन जो पीर हो या बुजुर्ग हो, वो एक अमल ऐसा तजवीज करके बल्कि करा ही देता है कि हमें अपने अमाल की अजियत से अमाल निजात पा जाते हैं। मकसद निजात से है, हासिल से कुछ नहीं है। हासिल तो हम कर रहे हैं, परेशानियां कर रही है हमने हासिल। निजात का नाम क्या है? कि फाइनल निजात, पूरी की पूरी निजात। वो निजात आज का नाम नहीं है, शायद तुम्हारा में नाम हो। बात समझ आ रही है आपको? कोशिश करो। तुम्हें नहीं, हम जैसे लोग जो है ना, मैंने दुनिया में देखा, अगर कभी दुनिया में गई अब बातनी इंकलाब आया तो हम जैसे लोगों ने किया। ये जो बुजुर्ग लोग होते हैं ना उम्र में, ये सिर्फ रुख बताते हैं। ये कहते हैं यहाँ पत्थर है, ठोकर का इम्कान है, यहाँ से नेविगेशन न करो, यहाँ समुद्र के अंदर कुछ चट्टाने हैं, इधर से जहाज लेके चले जाओ। काम तो फिर हम जैसे लोगों का ही है। ये सारी मेहनतें जो हो रही हैं उन लोगों के लिए जिन्होंने ज्यादा असर जिंदा रहने के इम्कानात है। जिन लोगों के रुखसत के इम्कानात करीब है, वो सिर्फ रुख बता के जाएंगे। क्या बता जाएंगे? रुख बता के जाएंगे, रास्ता देके जाएंगे, और जाते वो सच बोल के जाएंगे खान में। सबर किसका है? जो हम जैसे लोग होंगे। हम जैसे लोगों ने इनकलाब पैदा किया दुनिया में। हम जैसे लोग जो है रुख मोड़ के अपना दुनिया में इनकलाब पैदा करते हैं, और हम जैसे लोगों में तो रुख मोड़ा पड़ा है। कैसे? बताते रहो। आप जैसे लोग पढ़े लिखे लोग, थोड़ा क्यों बहुत सारा पढ़े हुए, शाम का वक्त, जुमे का दिन, और पता नहीं कौन सी सदी, 20वीं सदी के 19वीं सदी, उसके अंदर इतने डेवलप्ड जमाने के अंदर एक्टिविटीज के दौर में, जबकि सारे 5 स्टार भरे हुए रंगों से, आप लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं। खाली बैठने का अमल आप लोगों के रुख मोड़ने की कभी दलील है। क्या है? कभी दलील है, बहुत वाली दलील है। अब ये दलील हमारा एक सबील है। अब ये नहीं कहते कि हम मुड़ गए हैं, एक सबील है, एक सबब बनाया है। अगर वे मंजूर फरमा दे तो ये सबब मुकम्मल है। क्या हम इतने कह सकते हैं कि हम वो ख्वाहिशात और रौनक के बाजार छोड़कर हम आ गए तेरे नाम के आज गिरने के लिए? इतना हम कर सकते थे, और फिर भी तेरी मेहरबानी है। तो ये इतना कर लेना ये बदल है, और ये रुख मोड़ने की दलील है। रुख मोड़ने का मतलब यही होता है कि हम तो, और रुख मोड़ने का मतलब है कि उन लोगों को हम छोड़ के आ गए जो इस वक्त किसी और काम में मुस्तरफ करने के लिए आपका इंतजार कर रहे हैं। बदनपुर से रुख मोड़ना, ये आपसे रुख मोड़ने के बराबर है। रुख मुड़ गया, क्या हो गया? रुख मुड़ गया, और नथिंग में से कुछ समथिंग निकल रही है। अब ये कोई काम नहीं है, यहाँ कोई और एक्टिविटी नहीं है, हाँ बैठे हुए हम बैठे हुए हैं, लेकिन ये एक्टिविटी जो है आपके ख्याल के अंदर असर कर रही है, रूह के अंदर असर कर रही है, और वजूद के अंदर असर कर रही है बात। अल्लाह ताला के फजल को ऐसे दरियाफ्त करते हैं कि आपकी रूह में उसकी याद कैसे आ रही है। इसका फजल है। कारोबार याद चलता रहेगा, कारोबार आप हासिल करोगे, आप ऐप से शिफ्ट हो गया, पर किन्हीं में काम करना है जब ठीक काम करते रहो, लेकिन कभी नजरअंदाज न करो आपकी बात को। दुनिया में आपको मुनाफा मिलेगी। आप पहले क्या था,
آپ ریئیکشن کرتے تھے منافقت کے ساتھ، یہ بڑا بےمان ہے، یہ بڑا منافق آدمی ہے، اسے نفرت کر لو، اسے لڑائی کر لو. اب کیا ہے، یہ اس کی عاقبت اس کے ساتھ، ہماری عاقبت ہمارے ساتھ. اس کی منافقت سے میری کوئی فائدہ نہیں ہو رہا کہ میں اپنی زندگی کی اصلاح کروں. اب اپنی زندگی چل پڑی، اتفاق ہو گیا نا. کسی منافق آدمی کی منافقت سے اب سروکار کم ہو گیا، اب آپ سے بنتے بات ہوگی. اب یہ سفر دعا کا سفر ہے کہ یار العالمین مدد فرما ہمارے یہاں کوششوں کو آپ ہی کامیابی صاحب، یہ دعا ہے. اور میں کہتا ہوں کہ رخ اس وقت مڑتا ہے جب انسان کوششوں کو قرآن کے حوالے کر دے. رخ مڑ گیا. پہلے کیا تھا، ہم کرتے رہیں گے، پھر کیا آتا ہے، اب تو مہربانی فرما. جب آپ کہتے ہیں کر کے رہیں گے تو یار مہربانی کی طرف آپ چلے گئے تو رخ مڑ گیا. اس سے مانگ رہے ہو، اس سے مانگنا جو ہے یہ رخ موڑنے کی بات ہے. اور یہ بڑی خوشی کی بات ہوتی ہے، اللہ اور اللہ والوں کی بڑی خوشی ہوتی ہے کہ یہ آدمی ہم سے مانگ رہا ہے وہ چیز جو بظاہر ہم دے نہیں رہے، بظاہر نہیں دے رہے، اور جو بظاہر نہیں دے رہے پھر مانگ رہا ہے، تو سمجھو کہ اس کا بڑا ہی قوی یقین ہے کہ اس ذات سے وہ چیز مانگ رہا ہے جو بظاہر اس کے عمل نہیں ہے. تو وہ اپنی دعاؤں کو اور اس کی طرف رجوع کرانا یہ بڑی انقلاب کی بات. اور زندگی کے کاموں کو اللہ تعالیٰ کے حفظ سے فرمایا کہ آپ چھوٹی چھوٹی باتوں میں بھی دعا کرو. چھوٹی باتوں میں دعا کرنے والا بہت ضریب ہو جاتا ہے. آگے دعا کرو چھوٹی باتوں میں، سر درد میں دعا کرو، تصویر میں دعا کرو، بچوں کے لیے دعا کرو، جن کے ہاں پیدا ان کی کامیابی کی دعا کرو، کیا پیدا ہونے کی دعا کرو، بزرگوں کے ہاتھ دعا کرو، بڑوں کی اصلاح کی دعا کرو، چھوٹوں کی اصلاح کی دعا کرو. تو آپ کا کام جو ہے اللہ تعالیٰ بہت کچھ ہوتا ہے کہ یہ مجھے اوبلائز نہیں کچھ ہوتا ہے کہ یہ مجھ سے مانگ رہے ہیں. مانگنے والوں کو کون دے گا؟ پوچھو کر جو صحیح ہے، اور اللہ سے صحیح خبر سے زیادہ. اس لیے وہ بہت ہی خوش ہوتا ہے جب سائل اسی دروازے پر جائے، رات کو جائے، تنہائی میں جائے، ہر وقت ٹکرائے. اور وہ سبھی لوگ ہمیشہ خوش ہوتے ہیں اور جنگ کو شاید دروازے پہ آئے. پریشان کرنے کا بولتے ہیں سبھی، مجھے تو بھی شاید ہی وہی آیا. سبھی کا پریشان ہوگا کہ 6 مہینے سے زیادہ کھا رہا ہوں میں، مالک وہی آ رہا ہے. اور وہ لوگ کھانا نہیں کھاتے تھے کہ جب تک کوئی مہمان گھوم نہ لے. تو وہ سفیر کے لیے ساحل کا مہیا ہونا ہی بڑی خوشی کی بات ہے. آپ لوگ ساحل سے بن جائے. اب آتے ہیں 4 رسیت انوار کے، تو یہ اللہ تعالیٰ نے سباب کر دیا، رخ موڑ دیا. رخ موڑنے کا مطلب یہ ہے ارادہ مڑ جائے، ہم سے شفٹ ہو جائے، اور جو دعا دینے والا، ناراض ہونے والا، وہ دعا دینے لگ جائے، اور ہر ایک کے حق میں دعا کرنے لگ جائے. اپنی جو خامیاں ان کو بھی دعا کے ذریعے پورا کرنے لگ جائے. بڑوں کا ادب سے کرنے لگ جائے، چھوٹوں سے پیار کرنے لگ جائے. رخ موڑ گیا. بٹر نہ ہو، پولائٹ ہو جائے، رخ موڑ گیا. ہم جیسے ہوگا رخ کیا ہے گھٹ چکا ہے، ہم جیسے رخ کیا ہو گیا ہو گیا. اور یہ دعا اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے، اس پہ پوچھو جواب. اللہ تعالیٰ نے آپ کو فضل کیا ہے. اور یہ اس عمر میں اگر یہ بات سمجھ آ جائے تو بہت یہ قسمت کی بات ہے، خوش قسمتی کی بات ہے. ورنہ لوگ پتہ ہے تلاش کرتے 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 پاپی عمر میں جا کے ایک آدھ بات سمجھ آتی ہے، اور وہ بٹر کام کر لیتے بات کو، یہ میرے پیر نے بات بتائی ہے، اسی کے سارے پھر قبر میں جس میں لگا کے داخل ہو جاتے ہیں.